वालेकुम अस्सलाम। जी मौलाना खैरियत से हैं? जी आपकी दुआ अल्हम्दुलिल्लाह। अना सर्च कर रहा हूँ गुजरात से। अच्छा खैरियत। जी अल्हम्दुलिल्लाह। और ठीक है मौलाना, घर में सब खैर आफियत जी है? आपकी दुआ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह आपको सलामत रखे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। मौलाना आपका आमीन आमीन। मजमून पढ़ा, बड़ी खुशी हुई, जज़ाकल्लाह करमकुमुल्लाह। बस दो गुजारिशात बहुत दरख्वास्त के दर्जे में अर्ज थी मौलाना, जी बिल्कुल। कि ये जो मजमून आपने लिखा है बिल्कुल ठीक है। मैं ये वजाहत मुझे जहाँ करनी थी मैं कर चुका हूँ कि मैं मुफ्ती नहीं हूँ। पहली बात तो मेरी जी फरागत है अंकलेश्वर से। चंद दिनों जी के अंदर हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं महरिया को लेकर, तो वो आ जी जाएगा नेशनल मीडिया के ऊपर। पहली जी बात। जी दूसरी बात देखिए मौलाना, आपने ये मजमून लिखा सही है, लेकिन कोई मजबूरी भी तो हो सकती है ना मौलाना, ये सारी चीजें चल रही हैं जी। कि एक बंदी आई है, तो आप हजरात, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, या आप हजरात मुझे बताएं कि मैं उन्हें किस तरह चलाऊं। 10 ही दिन के अंदर आप ये चाह रहे हैं कि वो सारा कुछ छोड़ दे, अपना सोशल मीडिया या सारी बातें नहीं छोड़। नहीं, ऐसी ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं जी है। असल में मसला ये है कि एक होता है फोटो डालना, जी एक होता है बाढ़ का आना। जी। वो किसका आना मौलाना, ए, किसका आना? मैं आवाज कटी, समझ नहीं पाया। फोटो की बाढ़। जी समझ रहे हैं ना मेरी बात? जी मैं जी बिल्कुल लोकल लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहा जी हूँ ताकि जी समझने में आसानी हो। जी मौलाना। तो मैंने जो देखा सना खान साहिबा को, जब वो उनका ताइब होने का वो आया था प्रेस रिलीज, तभी मैंने एक मजमून खुशखबरी के तौर पर लिखा था। शायद आपने देखा हो, जी जी, मेरे मैं पेज पर है वो। शुक्रगुजार हूँ आपका, इस पे भी मैं शुक्रगुजार हूँ मौलाना, आपने हमें तो उस मुतवज्जे वक्त किया तो है। जी। उस वक्त तो इतने फोटोज नहीं आ रहे थे इनके, उस वक्त तो वीडियोज आ रही थी माशाल्लाह, और एक जितनी गुंजाइश हो सकती थी उतनी गुंजाइश के साथ वो सब चीज़ें कर रही थी अपना। बड़ा दिल खुश हो रहा था उस चीज़ से। जी, लेकिन मौलाना निकाह के फौरन बाद इस तरह के फोटो देखो एकदम से मौलाना आ एक जाना। चीज है, मौलाना एक चीज है, अब हमने जी बहुत मुख्तसर सा किया है प्रोग्राम, हमने किसी को मदऊ नहीं किया। इनकी लाइन वालों तो हमने किसी को, इंडस्ट्री से तो किसी को नहीं बुलाया, बल्कि इनसे भी नाराज हुए, मेरे जो ताल्लुकात थे वो भी नाराज हुए हैं। बहरहाल वो हमारा अपना आपसी मामला है कि भाई हमने क्यों नहीं बुलाया, क्यों बुलाया, तो वो तो आए नहीं। अब जो लोकल लोग भी थे मौलाना, वो अपने इंस्टाग्राम पे डाल रहे, अपने स्नैपचैट पे डाल रहे, जैसे हम कहीं जा रहे हैं। हाँ, चंद वीडियो हमने खुद, उन्होंने अहलिया ने डाली है, तो वो जी तो जी उनका एक इंस्टाग्राम। अब मौलाना एक बात मुझे समझ नहीं आती, अगरचे मेरे साथ निकाह नहीं हुआ होता, जो आम मतन इंडस्ट्री की लड़कियों की शादियां हुई है और इंडस्ट्री जी। वालों की शादियां, वहां तो हमारे हजरात कोई कहने कोई नहीं जाते हैं, वहां तो हमारी नहीं रशाई नहीं। भाई, नहीं, मेरी असल में बात मैं मुकम्मल कर लूँ मौलाना, मेरी मेरी कोई वो नहीं है, मैं बस दरख्वास्त अपनी रख रहा हूँ, मैं अपनी दरख्वास्त रख जी रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, कोई आपको गुस्सा अपना नहीं, हक कोई हासिल है। कुछ नहीं। नहीं, लेकिन मेरा भी कोई गुस्सा नहीं, मैं भी बहुत तो नर्म अंदाज में बात करता जी हूँ। जी, तो मौलाना एक बात थी कि कोई बंदा या बंदी इस तरीके से आ रहा होता है मौलाना, पहली बात हो कि हमारी रसाई तो वहां तक है नहीं। आपको मैं दो चार नाम देता हूँ कि हम हमें पता है कि उनकी बहुत अच्छी ज़हनीयत है। आप कुछ उन पे मेहनत करें, अल्लाह करे आपके ज़रिए वो तौबा ताइब हो जाए। इस तरीके तो मौलाना हम लोग, पहली बात हो कि हम उन तक पहुँच नहीं सकते हैं। जब जी तक हमारे बिल्कुल। पास पैसा ना हो, इनकी अपॉइंटमेंट लेना, उनसे पैसा, कोई न कोई तरीके से कॉन्ट्रैक्ट साइन कराना, कुछ न कुछ इवेंट करवाना। एक बंदी ने अपनी कुर्बानी दी, चलो मूवीज़ नहीं कर रही थी वो, लेकिन वो इवेंट वगैरह का तो उसका चार्ज था ना, महीने का 5 लाख, एक इवेंट का 5 लाख, 6 जी लाख। जी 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 तो जी। वो 15-20 लाख रुपए उसने, चलो वो तो उसने अपनी आखिरत बनाई, उस किसी पर एहसान नहीं किया। लेकिन मौलाना एक चीज़ है कि एक बंदी आ रही है और 10 ही दिन में ये चाहेंगे। अब मैं तो, मेरे घर में तो मैं आग लगाना नहीं चाहूँगा ना मौलाना, मैं भी तो पुरसुकून ज़िंदगी चाहूँगा। अब मैं उसको मना करूँगा तो वो उस तबीयत पे अभी तक आई नहीं है, जितनी हो जी सके इतनी आई है। अब उसके ऊपर भी वो चीज़ें डालना, अब मैं ज़्यादा फ़ोर्स करने जाऊँगा तो मेरा तो घर खराब हो जाएगा मौलाना। और ये आपकी जो बात, चीज़, एक मिनट रोक रहा हूँ बीच में। जी, जी, आपकी बात मुकम्मल हुई कि आगे बाकी जी, है जी, थोड़ी सी? नहीं बताएँ, आप बताएँ, मैं सुन रहा हूँ। कुछ-कुछ आवाज़ कट होगी तो ये ना समझिएगा मैंने फ़ोन काट दिया, असल में मैं रास्ते में बम्बई की तरफ जा रहा हूँ, तो मेरे पे अभी नंबर आया, मैंने कहा मैं आपको कॉल कर लूँ, इसलिए आप बताएँ। मैं कहना चाह रहा, मेरा मैंने अभी आपको पॉइंट टू भी नोटेड कराया। सुना ना आपने कि मौलाना आपकी बात बिल्कुल सही है। अब आप उठा के देख लें मौलाना, किसी भी सेलिब्रिटी की शादी होती है मौलाना, कितना हंगामा होता है। अभी नेहा कक्कड़ की शादी हुई है, एक-एक इनकी दोस्त थी है वो, एक-एक चीज़ें उसकी आई है। तो सेलिब्रिटी का तो उठाना है, वो कोई आम लड़की तो है नहीं ना मौलाना। उस वो यूँ क मौलाना ये सारे मज़मून पढ़ के वो रो रही है, वो कह रही है कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। अब अगरचे ये हो गया तो उसका गुनहगार कौन बनेगा मौलाना? आवाज़ कटी, आपके बीच में आवाज़ साफ नहीं आ जी, रही, जी, वो दोबारा मैं बताएं। मैं मैं यही कह रहा था कि वो ये सारे मज़मून पढ़ के रो रही है 2 दिन से। अब ये कुछ हो गया तो मौलाना इसका गुनहगार कौन बनेगा, आप या मैं?
اچھا دیکھیے، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر تنقیدی تحریر ہے میری، اس میں کچھ باتیں بری ہوئی ہیں، نہیں تو مولانا آپ حضرات کو بری سوچنا چاہیے نا، کہ آپ حضرات کو سوچنا چاہیے کہ ہماری ان طبقے میں محنت تو ہوئی نہیں ہے جس سطح سے ہونی چاہیے. اب وہ محنت میں کوئی اپنی وہ نہیں درد کہہ رہا ہوں میں. چلو مولانا ہم میاں بیوی ہماری اپنی زندگی ہم گزار لیں گے، لیکن یہ اس وقت امت اس کو ایک حزب اسلام ٹارگٹ کری. پوری انڈسٹری نے حزب اسلام ٹارگٹ کیا. انڈسٹری کے جتنے بڑے پیج تھے بالی ووڈ کے، جی انہوں نے ایک جی اٹھایا. اب وہ 2 دن سے روئی جا رہی ہے اس کے یہی جملے کہ اگرچہ میں اس میں ہوتی تو میرا کون کیا کر سکتا تھا، کوئی کچھ نہیں بات کرتا، ادھر آ گئی تو یہ غلطی ہے میری. اب مولانا کچھ ہو گیا تو اس کا حل کیا ہوگا مولانا؟ مجھے تو نہیں سمجھ آ رہا ہے. میں آپ حضرات سے بہت ہی زیادہ معتبانہ درخواست کرتا ہوں مولانا، نقصان ہو جاتا ہے دین کا بہت بڑا اس چیز کے اندر. آپ حضرات نے بڑا کام کیا ہے، بڑا کام کر رہے ہیں، لیکن مولانا اس کے اندر بہت زیادہ دین کا نقصان ہو رہا ہے. میری درخواست ہے مولانا آپ سے، بہت عاجزانہ دیکھیں انس درخواست. بھائی، بات سنیں آپ. جی میں نے اس میں پہلے ہی تحریر میرا نیٹ ورک مولانا تھوڑا سا ٹک ٹک کے آئے گا. میں راستے میں ہوں، میرا نیٹ ورک ٹک کے آئے گا. مولانا معذرت کے ساتھ وہ اصل میں راستے میں نیٹ ورک چھڑ گیا تھا. جی معلوم، جی وہ ادھر سے یہ دقت ہو رہی ہے، میں بھی اسی ایریا میں ہوں کہ نیٹ ورک ادھر بھی نہیں آ جی رہا جی ہے. جی نہیں اب صاحب آواز آ رہی ہے میری آپ کو؟ ہلو جی آپ آواز صاف آ رہی ہے الحمدللہ. جی بس مولانا گزارش یہ تھی، درخواست کے درجے میں عرض تھا کہ مولانا اس کے پیج کے اوپر، فیس بک کے اوپر 22-25 لاکھ بندہ ہے، انسٹاگرام پہ 40-50 لاکھ بندہ ہے. تو اب مولانا ایک چیز ہے کہ وہ یہ کہتے کہ یار اس طرف نہیں آئی ہوتی تو اچھا، یہ تو کوئی غلطی کر لی میں نے کہ اتنی چھوٹی سوچ والے لوگ ہوتے ہیں. اب مولانا کسی کو تھوڑا تو وقت دینا چاہیے، اور وہ براہ راست شیخ الاسلام کے رابطے میں، بڑے بڑے علماء کے رابطے میں ہے، انہوں نے تو اس کو کچھ نہیں کیا. اور ہمارے حضرات جو، مجھے کوئی غلا شکوہ نہیں ہے. دیکھو مولانا اپنی زندگی ہوتی ہے، حالات انسان پہ آتے رہتے، وہ کوئی ایسی کوئی بات نہیں. لیکن ڈر یہاں یہ آ جاتا ہے مولانا، اگرچہ یہ اس وقت پوری بالی ووڈ مجھے حزب اسلام دیکھ رہی ہے کہ بھائی ایک جی عالم جی سے شادی کر لیا، اور ایک چھوٹی سی بات کے لیے مولانا، کیونکہ شیطان تو پورا زور لگا رہا ہے. مجھے آپ کے آگے بات کرنا یہ بہت بڑی میری گستاخی ہوگی، لیکن میں ایک عرض کر رہا ہوں، آپ کے آگے درخواست رکھ رہا ہوں کہ اب مولانا تھوڑا تو وقت دے. وقت کے ساتھ ساری چیزیں وہ ہو جائے گی. ایک وقت کے ساتھ یہ آئیے کہ وہ آئیے، اس نے 1 مہینے کے بعد ایک عالم سے نکاح کر لیا، ابھی 10 دن نہیں ہوئے، اور مولانا اس طریقے کی چیزیں اگرچہ یہ باہر چلی جاتی ہے مولانا، تو آپ کو پتہ ہی کہ میڈیا کس انداز میں اس کو لے گا. میرا دیکھیے بس اعتراض آپ بالکل، گزارشات کی بالکل میں سمجھ چکا بالکل. آپ کی جو طبیعت پہ جو اثر پڑا آپ کی بات سے بہت بہتر، بہت مثبت ہے، بہت مثبت ہے. مجھے کوئی نہیں پڑا، لیکن مولانا وہ رو رہی ہے ان ساری چیزوں کو دیکھ کر، پڑھ کر. مجھے کالیں آ رہی ہے، آدھی کالیں میں نہیں اٹھا رہا ہوں. اب مولانا ایک بات یہ بتائے، اگرچہ پیر ڈگمگا گئے تو کیا ہوگا اس وقت؟ جی آپ بالکل، سب کی گناہگار اللہ ہم کے لوگ یہاں ہوں گے پکڑ نا. ہوگی کہ نہیں؟ آپ بالکل سب کی بالکل پکڑ ہوگی اللہ کے یہاں مولانا. بالکل بالکل بے شک. تو اب مولانا تھوڑا تو بس ایک چیز، میرا اعتراض صرف اس چیز پہ نہیں نہیں تھا مولانا کہ آپ میں بالکل میں اس وقت مولانا میں مجبور ہوں. میں بھی مولانا بزرگوں کی جوتیوں کا خادم ہوں، لیکن مولانا میں کچھ مجبور ہوں. مولانا تھوڑا سا وقت دو آپ حضرات، 10 دن کے اندر یا تو مجھے حسن چلیے بصری پر. 1 منٹ بات سنیے، چلیے بات ختم کرتے ہیں. میں اپنی پوسٹ ڈیلیٹ کرتا ہوں اور سب اپنے تمام الفاظات واپس لیتا ہوں. اللہ آپ سے راضی ٹھیک ہوں، ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن مولانا کچھ اچھی ایک تحریر لکھ کر دیں. میں آپ حضرات سے بس درخواست، آپ حضرات کی دعاؤں کا بہت چلیے زیادہ انشاءاللہ محتاج ہوں، کل تک کیونکہ انشاءاللہ مولانا ایک نئی کل تک انشاءاللہ ایک نئی موٹیویشنل تحریر آ جائے گی میری طرف سے انشاءاللہ. اور بہت یہ بہت الفاظات پہ نوازش ہے، میں واپس شکر گزار آپ کا احسان مند رہوں گا مولانا. میں اس لیے کہ میں انشاءاللہ. ادھر ادھر کر کے بات کروں. میں نے ایک ہمارے دوست سے کہا، ایک مولوی صاحب سے، میں نے کہا یار مولانا کا نمبر کہیں سے لے کے دے. اللہ انہیں جزائے خیر انہوں نے دیا. میں نے سیدھی آپ کے آگے درخواست رکھی. تو مولانا میرے دل میں شکریہ. ایسی کوئی بات نہیں، میری بات سے کوئی آپ کو ٹھیس پہنچی ہو تو میں بہت زیادہ نہیں نہیں انس معذرت بھائی، خواہ ہوں. کچھ ہوتا ہے. اللہ آپ سے خیریت. راضی ہو، اللہ آپ سے راضی ہو. دعا کی جی درخواست. انشاءاللہ، جی السلام انشاءاللہ علیکم. آپ سے دعا کرتا ہوں. السلام علیکم.